जवानी दुनिया फानी हो, हुस्न जवानी दुनिया फानी, शहर आनी जानी रवे, मौला नाम नाम, मौला नाम नाम, आका वाले ओ नाम जपो, मौला नाम नाम, मौला नाम नाम, मौला नाम नाम, मौला नाम नाम। तब मेरा नशेमन अहले चमन गुलशन में गवारा करते हैं, डीजे हम बस थोड़ी सी तनख्वाह में गुजारा करते हैं, जिनके होंठों पे हंसी पांव पे छाले होंगे, हाँ वही वोट तुझे डालने वाले होंगे, जिनको मिल जाए बर वक्त लिफाफा, उनको क्या कहता है सीएनजी की कीमतों में इजाफा, देसी का जहां और है बर्गर का जहां और है, डीजे तेरा नहीं कोई जोड़, सलमान ना और बॉस पर मेरे दिल की है आवाज, अब तशरीफ लाएंगे नुमान जान। अस्सलामुअलैकुम। पिछले दिनों मैंने एक खबर पढ़ी, ये जो कराची का सानिया हुआ एयरपोर्ट वाला, उसके बाद सिविल एविएशन वालों ने कानून पास कर दिया है कि अब जो मुल्क से बाहर जा रहा होगा उसके साथ बारात नहीं जा सकती उसको छोड़ने के लिए। अच्छा। सिर्फ एक आदमी जाएगा। तो ये हो गया, ये कानून पास किया। अच्छा हो तो गया, लेकिन नुमान भाई माफ कीजिएगा, नुमान भाई कानून तो पास हो गया लेकिन इस पे इम्प्लीमेंट नहीं होगा। वजह ये कि जितने पहले कानून पास हुए उन पे हुआ नहीं, तो फिर इस पे भी नहीं होगा। नुमान भाई, जाने वाले के साथ इतने लोग आते हैं कि बाज़ औक़ात वो आदमी रह गया तो आने वाला चढ़ गया जहाज। देखिए, मैं ये समझता हूँ पप्पू जी, पाकिस्तानी होने के नाते हमें हर कानून का एहतराम करना चाहिए। बिल्कुल। तो मेरे ख्याल में ये भी बात तो उनकी दुरुस्त है। एक देखिए ना, अब एक आदमी ने जाना होता है मुल्क से बाहर और उसके साथ एक बारात जाती है उसको छोड़ने के लिए। नुमान भाई, अगर साथ ना जाए नाराजगी हो जाती है खानदानों में, तू क्यों नहीं आया सीओ में छटन, तू क्यों नहीं आया, पॉइंट ये भी है, सही कह रहे हैं। एक दफा तो चाचे को मार मार के इसका भुरकस निकाल दिया। क्यों? ये छोड़ने ना गया था बंदरों को यानी अपने ससुराल वालों। चिड़ी बेचारी की करे थे, ठंडा पानी पी मरे। नुमान भाई, कभी पिंडों में गए हैं, गाँव में कभी? वहां से जो बंदा बाहर जाता है ना, बाहर के मुल्क, उनको ऐसे रुखसत करते हैं, ऐसे रुखसत करते जैसे बेटी को तोड़ते हैं। ऐसा है, दुल्हन की डोली भेज रहे हैं, ऐसे रो रही होती माई यार, तू चला जा मैं उत्थे जाके खात जरूर लिखदी, मासी तेन पढ़ना तो आउंदा ओदा टाइम गाया करना भाई, पुत जानदा ही पता पाई है, खत लिख दमी इहो जिहियां माइयां, डेट एक्सपायर माइयां वो खड़ियां होंदियां ने, डेट एक्सपायर है, फ्रेश माइयां। आप पुत्र तेन छोड़ने में दसी मैं रोवां। आप देहातों की बात कर रहे थे, पढ़े लिखे खानदानों में भी मैंने ये चीज देखी कि कोई मुल्क से बाहर आ रहा हो तो बहुत सारे लोग इनको रिसीव करने जाते हैं, छोड़ने जाते हैं। सो अगर उन्होंने ऐसा कोई कानून बना दिया है तो हमें उसका एहतराम करना चाहिए। आज हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं, बड़े स्टाइलिश हैं, बड़े डैशिंग हैं, बड़े प्यारे हैं, हमारे पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं, क्रिकेट का मुस्तकबिल हैं, माया नाज ओपनर हैं। बहुत बहुत सारी तालियों में वेलकम कहते हैं जनाब अहमद शहजाद साहब को। अहमद जी, वेलकम टू मुज़ाकरात। हमारी एक फेसबुक पेज है हमारा, उस पे अक्सर लोग हमें अपनी ख्वाहिशात का इजहार करते हैं, तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि जी अहमद शहजाद साहब को भी बुलाइए। कौन कौन आया था क्रिकेट की दुनिया से, बताइए। काफी लोग दूध वाले पैसे लेने तो अबे वो कौमी टीम के नहीं, वो गली में खेलने वाले थे। और उन्होंने पूछा कौन कौन आए थे, मैंने बता दिया। ये भी कहेंगे फिर बास्केट का किराया लेने वाले भी आए। नहीं, मैं क्रिकेटर्स की बात कर रहा था। मोहम्मद हफीज साहब पिछले दिनों आए, जहीर अब्बास साहब आए क्रिकेट की दुनिया से, अब्दुल रजाक साहब आए, इतने
बड़े बड़े लेजेंड्स हमारे आए तो लोगों ने ख्वाहिश का इजहार किया जी कि अहमद शहजाद साहब को भी बुलाया जाए, बड़े पप्पू से हैं, प्यारे से हैं। तो अहमद साहब पहली मर्तबा इत्तेफाक हो रहा है इन लेजेंड्स के सामने बैठने का? नहीं, मेरा इनसे मुलाकात जरूर है। तो मेरे ख्याल से ये वो लोग हैं जो इन हालात में किसी के चेहरों पे हंसी लाते हैं, तो इसके लिए तो 1 घंटा 2 घंटा दूर सारी रात मुझे इधर बैठे हैं। अरे अल्लाह अकबर! अरे बदनसीब हो, इतना प्यार तो तुम्हें घर वालों से नहीं मिला। घर वालों से नहीं मोहब्बत मिली, घर वालों से नहीं प्यार मिला तो इधर बैठे हैं ना। अगर घर वालों से प्यार मिला होता तो शक्लें ऐसी होती। जिन्होंने घरों प्यार मिला उन्होंने शक्ल लोगों पिंडा में बूझे होंगे। लोगों को तो प्यार करते ना माशाल्लाह, इनको तो प्यार भी इनके मियाँ से कर माशाल्लाह वो ऐसे हो गए। अच्छा वो अहमद साहब कुछ कहना चाह रहे, कुछ कहने लगे। बस मैं कह रहा था अब पूरे शो में ख्याल रखना। अच्छा अहमद साहब, पिछले दिनों ट्विटर के ऊपर आपकी और क्रिस गेल की बालों के हेयर स्टाइल के ऊपर एक बड़ी कोल्ड वॉर सी शुरू हुई थी, क्या अंजाम हुआ उसका, कौन जीता? अच्छा दोस्त है मेरा, खैर सीनियर भी है मुझसे बहुत ज्यादा। तो वो जब मैंने एक ट्वीट की अपने एक स्टाइलिस्ट के बारे में, दिस इज माई न्यू स्टाइल हाउ इज इट, तो उसका ट्वीट आया ब्रो सू यू स्टाइलिस्ट। तो वही ट्वीट उसने आगे कर दिया, तो फिर मुझे उसकी एक पिक्चर मिल गई जिसमें उसके बाल ये उजड़े हुए इधर जा रहे उधर जा रहे, तो फिर मैंने वो पिक्चर डाल दी, ब्रो इफ यू वांट मी टू सू माय स्टाइलिस्ट व्हाट अबाउट दिस गाय स्टाइलिस्ट। तो वो बहुत ज्यादा उसको अप्रिशिएट मिला, तो इसलिए इन्होंने उठा के बना दिया। राज भाई की भी ट्विटर पे क्रिस गेल से हुई ना लड़ाई, चाचा की भी हुई। किससे? उसी क्रिस गेल से। दोनों ने अपनी अपनी तस्वीरें भेजी, आखिर ट्विटर बोल उठा मेरा ये हाल ना करो। क्या तुम सारा दिन मेरे और क्रिस गेल के पीछे फिरते रहते? तो आपस में इस तरह की बड़ी गहमा गहमी चलती रहती है, दोस्तियां यारियां चलती रहती है, एक दूसरे की टांगे शांगे खींचते रहते हैं। देखिए ये इतनी मजेदार फील्ड है ना, अगर आप इसमें आपके अच्छे दोस्त हैं, अगर आपको इंटरेक्ट करना आता है लोगों से, अगर आपको पता है कि उनकी टोन क्या है, किस तरह आपने इंटरेक्ट करना है लोगों से, किस तरह बैठना उठना है खाना खाना, तो बहुत मजा आता है। क्या परसेप्शन है उनके नजदीक वो समझते हैं कल्चर के हमारे से अगर हम बात करें तो व्हाट डू दे थिंक? I think they think we are living in a stone age world still. They whenever we talk with them, they're like, अच्छा वहाँ पे बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हैं, वहाँ पे इस तरह की चीजें हैं, उस तरह की। फिर जब हम उन्हें बताते हैं उनको अपनी ग्रीनरी के बारे में, अपने कल्चर के बारे में, अपने रहने सहने के बारे में, कि ये चीजें जिस तरह पोर्ट्रे होती हैं, ये चीजें इस तरह है नहीं। बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारा मुल्क है, सिर्फ इसका ख्याल रखने की जरूरत है, अच्छे तरीके से इसको लेके चलने की जरूरत है, और देयर इज नेवर टू लेट। देयर इज नेवर टू लेट। अच्छी कौमें जो होती हैं, अच्छे इंडिविजुअल्स जो होते हैं, वो किसी के ऊपर चीजें नहीं छोड़ते हैं। अरे वाह वाह, वो खुद अपने काम करते हैं। दूसरे ममालिक के प्लेयर्स के साथ जब आप खेलते हैं तो वो इस ख्वाहिश का इजहार करते हैं कि दे वांट टू कम टू पाकिस्तान एंड दे वांट टू प्ले देयर। अभी इंडिया से हमारी सीरीज थी, ठीक है, और हम एक ही होटल में भी ठहरे हुए थे, तो जब युवराज सिंह वगैरह से बात हो रही थी तो वो यही they were missing the food, they were missing the grounds, really? They were missing the pitches because Pakistan has wonderful grounds. Qazafi Stadium जो है, मुल्तान Stadium जो है, we've been playing to so many, we've been going to so many countries, we've been playing here and there, but still जो हमारा मुल्क का soil है, जो हमारे मुल्क की मिट्टी है, जो अल्लाह ने इसमें शफा रखी है, मेरा ख्याल है वो किसी भी मुल्क में नहीं रखी। अरे वाह वाह। अहमद शहजाद साहब हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। जी डीजे। हुकूमत कर तो ले लेकिन हुकूमत रास आए भी, कोई खाए हमें जितना मगर हमको खिलाए भी, कोई इंतजाम तो उनका हमारे दिल को भाए भी। रल बोलो चढ़े के पठान मैं क्या पायन स्त्री कितने का, कहता 1200 का, मैं क्या 1400 दूंगा, कहता नहीं वारा नहीं खाता। जी वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। अहमद भाई मुझे एक बात बताइए, T20 के वर्ल्ड कप में युवराज को आप कुछ मशवरा दे रहे थे जब वो बैटिंग नहीं कर पा रहा था, वो क्या सिनेरियो सिचुएशन थी? नवान भाई मैंने उससे मैच से पहले ना 100 कर दिया था, और मुझे पर्सनली युवराज सिंह को जब मैं देखता था ना
کہ اس کی پرسنالٹی ایسی تھی نہیں اوور آل. اگر میں آپ کو پوری بات بتاؤں نا اوور آل, وہ بہت پراؤڈی سا جس طرح کرکٹر ہوتے ہیں نا, اپنی اس میں رہنے والا پرفارمر تھا. سوری آئی ایم کٹنگ یو, زیادہ ایروگینٹ پلیئرز کون سی ٹیم میں ہیں؟ ہندوستان میں زیادہ ایروگینٹ لوگ ہیں؟ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں. اپنے ہوم سوئل پہ آپ جب بھی ان کی ہوم کنٹری میں جائے کھیلتے تو ہر بندہ ایروگینٹ ہو جاتا ہے. Really? ٹھیک ہے, جب وہ آپ کے پاس آتے ہیں نا تو پھر آپ ان کو اس طرح ٹریٹ کرتے ہیں. لیکن ہم خیر پاکستانی مسلمان, ہمیں اللہ تعالیٰ نے وہ چیز دی نہیں ہوئی. ہم ویسے ہی سب کو بہت مہمان نواز ہیں, بہت پیار سے ویلکم کرتے ہیں, خاص طور پہ جو پٹھان ہے ٹیم میں. تو ویسے تو وہ وہ تھوڑا سا ایروگینٹ سا ہے. اچھا, تو پٹھانوں کی ٹیم میں تو آتے پوچھتے ہیں نسوار کھائی یا نہیں کھائی اور کچھ. اچھا, تو اس کا بیچارے کا وہ بہت ڈاؤن تھا, بہت ڈاؤن تھا. وہ جس طرح پریکٹس پہ بھی جا رہا تھا, جس طرح ہوٹل میں بھی بات چیت میں بہت زیادہ فرق تھا. تو ویسے میرا دل کیا, میں نے سینچری کی ہوئی تھی, تو اس کے بعد ان کا میچ تھا تو وہی گراؤنڈ میں تھا. کہتا ہے ویل پلیڈ. کہتے ساڑھے کو تو اسکور نہیں ہو رہے. کہتے ماشاء اللہ تھی تو 100. میں نے کہا میں نے بھی 2 میچ میں کچھ نہیں کیا, ابھی 100 کر دیا, اللہ نے کرا دیا. وہ جاتے جاتے اس کو کہہ دیا. میں نے کہا یار دیکھو, آؤٹ 0 پہ بھی ہونا ہے, 10 پہ بھی ہونا ہے. میں کہا جو یوراج سنگھ دنیا کو جانتی ہے جسے, وائی ناٹ ٹوڈے. آیا سب کے, پھر اگلے دن جب وہ آیا, ہمارا پول سیشن تھا, اس نے اوپر سے دیکھا, اوپر سے آ کے سب کے سامنے وہ تھینک یو کر کے گیا. 70 اور رن چاچے نے ڈبل سینچری کی تھی جی. اچھا آپ کو 200 کرا جو پورا چکے ہیں. احمد شہزاد پورا چکیا تو دیکھو مینو میرے دا فار ملیا, خالی ڈبے اتوں کڈے نے. میں خالی ڈبے کٹے نال ڈرمی بھی لے. احمد بھائی مجھے یہ بتائیے کہ T20 کی جو کپتانی ہے اس کے بڑے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں آپ, تو کوئی تیاری شیاری کر رہے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں پاکستان کی کیپٹنسی ایک آنر ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا, یا کوئی بھی ہوگا وہ یہ نہیں کہے گا کہ جی مجھے نہیں کرنی ہے, جی میں خوش ہوں. نہیں, وہ یہی کہے گا کہ یہ بہت بڑا آنر ہے, آنر اور رسپانسبلٹی ہے. اگر پی سی بی کو لگتا ہے ٹھیک ہے کہ میرے اندر وہ چیزیں ہیں واٹ دے آر لوکنگ فار, ٹھیک ہے, ان کو لگتا ہے کہ میں پاکستان ٹیم کو اچھی طرح سے لیڈ کر سکتا ہوں, ان کا ویژن آف کورس کچھ نہ کچھ ہوئے گا. جو ان کا ویژن ہے میں بالکل ہر چیز کے لیے تیار ہوں, ہر چیز کے لیے ریڈی ہوں. میں ایمانداری کے ساتھ, مجھے جتنا پیار ہے اپنے ملک سے, جتنا لگاؤ ہے اپنے ملک سے, انشاءاللہ تعالی میں ضرور کوشش کروں گا, میں جو کچھ کر سکتا ہوں اپنے ملک کے لیے. میں آپ کو بتاؤں احمد شہزاد صاحب کا تعلق بھی شاہد افریدی صاحب کے قبیلے سے ہے. اچھا, سرکار بھی پٹھان ہے. یہ انار کے لیے پٹھان ہے. پٹھان فٹ بال کا میچ دیکھ رہے تھے. اچھا, تو ساتھ والا کہنے لگا یہ گھنٹہ ہو گیا فٹ بال کے پیچھے پیچھے بھاگتے, ککے مارتے, کیوں مارتے ہیں؟ وہ کہنا یہ گول کرنے کے چکر میں. دوسرا کہنا وہ تو پہلے ہی گول ہے. تو کیا یہ سارے جو افریدی قبیلے سے جن کا تعلق ہے یہ سارے بوم بوم ہی ہے؟ نہیں, ایسا تو نہیں. بوم بوم ایک ہی ہے. اچھا, اور بوم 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 ہی رہے گا. نہ کوئی وہ بن سکتا ہے, نہ کوئی ہو سکتا ہے. کئی احمد شہزاد آئیں گے, وہ احمد شہزاد بن جائیں گے. نعمان اجاز آئے گا, وہ نعمان اجاز بن جائے گا. افریدی ایک ہے, وہ ایک ہی رہے گا. نعمان اجاز ایک ہے, وہ ایک ہی رہے گا. احمد شہزاد ایک ہے, وہ ایک ہی رہے گا. یعنی جو بھی آیا وہ ایک ہی رہے گا. جی ہاں, ایک طرح کے پٹھان میں کہا پائن استری کتنے کا, کہتا 1200 کا. میں کہ 1400 دما, کہتا نہیں وارا نہیں کھاتا. احمد کے دل کو لگی ہے یہ بات. بیچارے معصوم ہوتے ہیں, معصوم ہوتے ہیں, ان کا قصور نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے. ایسے بھائی بھی اتنے ہی معصوم ہیں. انہوں نے پانا کی دکان پہ ایک بندہ آ کے 2 پان لا کے بند کر دے. انہیں پان لا کے دکان بند کر دی. احمد شہزاد صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, لیکن وقت ہوا ہے روڈ پرنس کے سوال کا. اور روڈ پرنس کا سوال یہ ہے کہ وہ کون سے پاکستانی فاسٹ بالر ہے جنہیں راول پنڈی ایکسپریس کہا جاتا ہے؟ فٹافٹ اپنا موبائل فون اٹھائیے اور SMS کر دیجئے اس پاکستانی فاسٹ بالر کا نام جنہیں راول پنڈی ایکسپریس کہا جاتا ہے. آپ دنیا ٹی وی کی ویب سائٹ پہ بھی جواب لکھ کر بھیج سکتے ہیں, فیس بک پہ نہیں. جی دیجیے.
रास्ते अब वो न जाने किधर के देखते हैं कि वो जो बर्पा इनकलाब करके देखते हैं। रंग कोई नहीं ला पाई है काविश उनकी कि वो हर हद से बारहा गुजर के देखते हैं। अब उसके शहर में ठहरे कि कूच कर जाएं, कनाडा वाले सितारे सफर के देखते हैं। फड़ के रखी दहशत गर्दी इस वक्त पाकिस्तान का वो सबसे बड़ा मसला है, लेकिन दहशत गर्दी की वजह से उतने इंसान नहीं मरे जितने गैर मियादी और नाखालस खुराक की वजह से मरे। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਗੁੱਜਰ ਨੇ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦੇਣੀ। जी वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। चलिए आपकी मुलाकात करवाते हैं 1 जुलाई के प्रोग्राम के विनर से, जिन्होंने बजरिया कुनंदी जीती है रोड प्रिंट्स की मोटरसाइकिल। उनका नाम है आफ्ताब सलीमी और आफ्ताब भाई का ताल्लुक है लाहौर से। आइए तशरीफ लाइए जी। आफ्ताब भाई कैसे हैं आप? आपको बहुत बहुत मुबारक हो रोड प्रिंट्स की ये मोटरसाइकिल। थैंक यू नुमान भाई, थैंक यू। क्या करते हैं आप? मैं प्राइवेट जॉब करता हूँ। अच्छा, प्राइवेट जॉब। अल्लाह तक लाख शुक्र है कि मुझे अल्लाह ताला ने ये इस बाबरकत महीने में मुझे मोटरसाइकिल इनायत की है। ये बहुत इनायत है और माँ बाप की दुआओं का असर है। अरे वाह, माशाअल्लाह। पहले नहीं थी मोटरसाइकिल आपके पास? जी नहीं, मैं वैन पे सफर करता हूँ और जॉब ऑफिस जाता हूँ, वैन पे जाता हूँ। अरे अल्लाह आपको बहुत बहुत मुबारक हो ये मोटरसाइकिल। हमने सवाल पूछा था कि ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की कितनी तादाद थी? जी 313 मैंने बताई थी। 313। वाह भाई, मैं दरखास्त करूंगा इनके साथ एक बड़ा प्यारा सा बच्चा वो बैठा है, वो पीछे बैठ के जाए। बेटा फाहद ने मुझसे मोबाइल देके कह रहा है कि पापा मैं मैसेज करूंगा, तो बेटे ने मैसेज किया था। अरे वेरी गुड, यानी देखो ना बरकत। आफ्ताब भाई के लिए बहुत बहुत सारी तालियां बजाइए। थैंक यू वेरी मच। इसको स्टार्ट कीजिए सर और साहबजादे को पीछे बिठाइए और निकल लीजिए यहाँ से। इसकी खुसूसियत बताइए। ये रोड प्रिंट्स की मोटरसाइकिल है, इसकी खुसूसियत ये है कि ये पहली किक में स्टार्ट होगी। अभी ट्राई करते हैं। अरे हमें अभी अभी ज्वाइन किया है मोहसिन भट्टी साहब ने, और मोहसिन भट्टी साहब प्रेसिडेंट हैं कंज्यूमर सॉलिडेरिटी सिस्टम के। वो यानी कि सार्फिन की एक तंजीम है, और वो क्या काम करती है तंजीम, उसका फंक्शन क्या है, और हमारे लिए वो क्या कर रहे हैं, ये तो हम उनसे ही पूछते हैं। मोहसिन साहब वेलकम टू मुज़ाकरात जी। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। क्या है ये कंज्यूमर सॉलिडेरिटी सिस्टम, ये क्या है? सर देखिए कि हम सब कंज्यूमर हैं। जो बच्चा माँ के पेट में होता है वहां से लेकर कब्र तक हर इंसान कंज्यूमर है, उसके कुछ राइट्स हैं जी। दुनिया के जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वहां पे उनके राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाता है कंज्यूमर्स के। वहां के जो कंज्यूमर्स हैं वो अपने जो हकूक हैं, अपने फ़राइज़ हैं, उनके बारे में पूरी तरह आगाह हैं। पाकिस्तान बदकिस्मती से ऐसा मुल्क है जहां पे हमें नहीं पता कि हमारे हकूक क्या हैं, हमारे फ़राइज़ क्या है। तो इसके लिए ज़रूरी था कि कंज्यूमर्स को जगाया जाए, उन्हें अवेयर किया जाए, कि लोगों को बताया जाए कि फूड में क्या क्या घपले हो रहे हैं, किस किस्म की मिलावट हो रही है। आपके कहने का मकसद ये है कि इस वक्त जितनी भी बीमारियां हैं उनके पीछे जो अहम चीज पार्ट प्ले कर रही है लोगों को बीमार करने में, वो ये खुराक है जो हमें मार्केट से दस्तयाब है। एग्जैक्टली, मैं यही कहना चाह रहा हूं कि दहशत गर्दी इस वक्त पाकिस्तान का वो सबसे बड़ा मसला है, लेकिन दहशत गर्दी की वजह से उतने इंसान नहीं मरे जितने गैर मियादी और नाखालस खुराक की वजह से मरे। वो आप मुझे दूध का बता रहे थे, जरा वो तो जरा एक्सप्लेन कीजिए, मैं चाहूंगा। दूध जो है, दूध इंसान की बुनियादी गिजा है। एक टैंकर को हमने आइडेंटिफाई किया कि वो लाउड स्पीकर पे दूध बेच रहा था 100 रुपए का 3 किलो दूध। हम बड़े हैरान हुए कि इतनी महंगाई में 100 रुपए का 3 किलो दूध, कान खड़े हुए जाके उसको चेक किया तो पता चला कि वो दूध नहीं है, वो सिंथेटिक दूध है। हमारे लिए बड़ी नई टर्म थी कि ये जाली दूध, सिंथेटिक दूध क्या होता है।
उसको हमने बैक ट्रैक किया तो उकाड़ा देपालपुर की तरफ काफी बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां लगी हुई हैं जहां पे वॉशिंग मशीन की तरह की मशीनें हैं जिसमें 2 किलो सूखा दूध, घटिया तरीन क्वालिटी का, और 1 लीटर कुकिंग ऑयल और 37 लीटर पानी, इसको ब्लेंड किया जाता है और उससे खालस और मेयारी दूध बना लेते हैं वो, और वो मार्केट में देते हैं। जो उन्हें कॉस्ट करता है वो तकरीबन 14 रुपए 15 रुपए लीटर। उसके बाद वो जितना भी ऊपर बेच लें वो उनका मुनाफा ही मुनाफा है। सबसे जो बुनियादी गलती करता है वो हमारा फार्मर करता है। आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत ज्यादा देखा जाता है, इसके तवस्सुत से मैं उन किसानों को भी यह पैगाम देना चाहूंगा कि जो भैंसों को, गाय को जो दूध निकालने के लिए जो टीका लगाया जाता है वो कतन टीका ना लगाएं। वो ऑक्सीटोसिन है, वो हार्मोन्स हैं, स्टीरॉयड्स हैं जो भैंस को आर्टिफिशियली स्टिमुलेट करने के लिए लगाए जाते हैं। उससे न सिर्फ भैंस की उम्र कम हो जाती है बल्कि उसको जो कंज्यूम करते हैं हमारे गुर्दे, आईसाइट, मेमोरी लॉस, इस तरह की बहुत सारी चीजें हमारे साथ भी वो होती हैं। अच्छा, अब वहां से जब दूध आया, दूध की लाइफ होती है 1.5 से 2 घंटे। 1.5 से 2 घंटे के दरमियान अगर दूध को ठंडी जगह पे महफूज कर लिया जाए तो दूध बचता है, अदरवाइज उसमें मौजूद बैक्टीरिया एक्टिव होता है और दूध फट जाता है। उसको फटने से बचाने के लिए उसमें फार्मोलिन के ड्रॉप्स डाले जाते हैं। मेरे वो दोस्त जो मेडिकल साइंस से ताल्लुक रखते हैं उन्हें भी यकीनन पता होगा कि फार्मोलिन वो दवाई है जब लाश का पोस्टमार्टम किया जाता है तो रुई के साथ उन स्टिचेस पे लगा दिया जाता है ताकि डिके का अमल रुक जाए, गलने सड़ने का अमल रुक जाए। पुराने जमाने में जो लाशों को हनूत किया जाता था वो फार्मोलिन से ही किया जाता था। उसके बाद दूध डेयरी पे आ जाता है, वहां पे उससे क्रीम निकाल ली जाती है। क्रीम निकाल के जो भैंस का दूध है उसमें क्रीम होती है वो 5% 6%, जो दिया जाता है वो 3.5% का दिया जाता है, लेकिन निकाली एक बार सारी जाती है। सारी निकाल ली, पीछे कच्ची लस्सी बच गई, उसको दूध की शक्ल में वापस लाने के लिए उसमें इंडस्ट्रियल फैट ऐड की जाती है। इंडस्ट्रियल फैट इंपोर्ट की जाती है स्कैंडिनेवियन कंट्री से, जो घोड़े की भी हो सकती है, मगरमच्छ की भी हो सकती है, सूअर की भी हो सकती है। अब वो उसमें मिलाएंगे। दूध में अल्लाह ताला ने खूबी ये रखी है कि इसके अंदर कोई भी चिकनी चीज डालते हैं तो उसके ऊपर स्पॉट बन जाते हैं, लेकिन ये जब मिलाते हैं तो वो नहीं मिक्स होती है, तो उसमें फिर केमिकल रिएक्शन रिक्वायर्ड होता है जिसमें पोटाशियम चाहिए होती है, तो यूरिया उसका सस्ता तरीन सोर्स है, यूरिया की बोरियां डाली जाती हैं। अब वो दूध तैयार हो गया लेकिन उसका कलर मैला हो जाता है। उसका कलर साफ करने के लिए और उसको उसमें झाग लाने के लिए उसमें फिर वॉशिंग पाउडर या कास्टिक सोडा डाला जाता है। दो दिन फिर कपड़े धो लवे बंदा। थानू किसी गुज्जर ने गोली मार देनी। नुमान भाई एक शेर कहना चाहूंगा कि कत्ले तिफला की मनादी हो चुकी है शहर में, कत्ले तिफला की मनादी हो चुकी है शहर में, माँ मुझे भी सूरत मूसा बहा दे नहर। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अच्छी बातें उन्होंने की है। एक बात जरूर करना चाहूंगा कि मेरे ख्याल से हम लोगों को भी एज ए ह्यूमन बीइंग ख्याल रखना चाहिए इन चीज़ों में, कौन सी चीज़ें अच्छी हैं कौन सी बुरी हैं। हाँ, बहुत थोड़ी चीज़ें रह गई हैं जो अच्छी हैं, लेकिन कोशिश जरूर करें कि उन्हीं की तरफ जाएं। और जिस तरह इन्होंने बात बताई है, अल्लाह करे आप अपना काम करते फिरें, उनको भी शर्म आए जो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। और बदल मैं तो अफ्तारी नहीं कर रहा आज। यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। कहीं मत जाइएगा। जी डीजे। वो खुशहाली के दिन कहाँ छोड़ आए कि अपनों को तो बेअमा छोड़ आए, मईशत को भी ना दवा छोड़ आए कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में बयां छोड़ आए, नया शोशा फिर हुक्मरां छोड़ आए, जहां भी गए दास्तां छोड़ आए। एक तो खामद वो होता है जिसको वहां पे मतलब सिलेक्ट करके देता है, एक खामद वो होता है जो बंदा खुद ढूंढ लेता है। अगर असल खामद चेक करना हो तो आप उसको हाथ में डाले और हाथ को ऐसा कर दे, अगर वो लमक गया तो वो असल है, अगर बैठा रहा तो वो 2 नंबर है। जी वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। जी सामने जी, अहमद शहजाद साहब तो नहीं बिलीव करते इस चीज के ऊपर, और जो नहीं करते तो फिर हमें उनके सितारों को तो छेड़ना भी नहीं चाहिए, और वो तो खुद अपने सितारों को आजकल खुद ट्रेन कर रहे हैं माशाल्लाह। तो आप मोहसिन भट्टी साहब के कुछ बताइए कि नेक्स्ट मार्क कब पड़ने वाली है। ये जो है ना सस्पेंस
والی موویز تب بھی انہیں اچھی لگتی ہوں گی. بچپن سے ان کے دماغ میں یہ کیڑا ہوتا ہوگا کہ اس چیز کی اصل تہ میں کیا ہے. دماغ بڑا جینیس دیا جس کا انہوں نے بھرپور استعمال بھی کیا, جس طرح ہم نے انہیں سنا آج جو ہے. ایک چیز ہے کہ غصہ اگر کہیں گرا لگ جائے وہ پھر کھلتی نہیں ہے. کیوں جی ہے ایسا محسن صاحب؟ ہاں جی اگر کہیں غصہ آ جائے پتہ چل جاتا ہے اس شخص کو, اس چیز کو مارک کر دیتا ہوں تاکہ آئندہ بندہ محتاط رہے اس سے. اور جو نعمان جی ان کے ذائچے کی جو پنچ لائن ہے نا محسن صاحب, وہ یہ ہے کہ ماشاءاللہ آپ شادی کے معاملے میں خوش قسمت ہیں, آپ کو ایک اچھا پارٹنر, اچھا شریک حیات, ذرا سی جذباتی ضرور ہیں گھر والی لیکن آپ کے حد پہ بہت اچھی ہیں. لیکن اگر آپ نے کبھی شادی میں ملاوٹ کی کوشش کی وہ آپ کو راس ملاوٹ ہو نہیں سکتی. جانج دے نال میں جانا جانجنا تسی جانا, ملاوٹ تو دوروں ہی نظر آ گئی. باہر کی گل ہے منڈا بیاہ جانا. ان کی شادی ہو چکی ہے. خانہ مال کی کمزوری بتاتی ہے کہ سچ مچ ایک ایماندار آدمی. ارے بہت ساری تالیاں محسن صاحب کے لیے. بھائی پپو ارے میرے دہی جمانی فٹافٹ کھٹا تو لے کے آ جلدی سے. سہری کے لیے دہی جمانی ہے بھائی. ماسی کھٹا لبنا نہیں, تو چاچے کا منہ وہلا تیرا روح کھٹا ہو جانا. باتیں کم کرو, جا کے لے کے آؤ کھٹا. اب تو گول گپے والا بھی ستا ہونا, ان میں کتوں کھٹا لے. کیا کرنا ہے؟ نہیں جمانا جی, جاگ لانی. جاگ لگانی ہے. جاگ لگانی ہے نا. اصل میں دیکھے نا دو قسم کی جاگ مارکیٹ میں پھر رہی ہیں. اچھا, ایک تو وہ جاگ ہے جو بندہ جاگنے سے لگاتا ہے, ایک جاگ وہ ہے جس کو چھٹا لگاتے ہیں. اصل اس کو چیک کرنے کے لیے نہ ہاتھ پہ رکھیں گے, اگر تو یوں کر دیا, اگر کھٹا گر گیا تو وہ اصل ہے, اگر نہ گرا تو وہ پتہ نہیں کون سا ہے. ارے تمام کھٹے 2 نمبر آ رہے ہیں. ایک بات میں آپ کو بتا دوں, کھٹا چاہیے. اب بولا نا میں تیرے دانت کھٹے کر دوں گا. بہن جی کیا چاہیے؟ جی میں نے دہی جمانا ہے, مجھے کھٹا چاہیے. یہ املی لے جائے گی. خاتون جی جی ادھر بھی 2 حضرات بیٹھے ہیں, اب ان میں سے کسی سے مشورہ لے سکتی ہیں. پٹی صاحب نہ پوچھ لینا, نہیں تو ساری زندگی دہی نہیں کھانا تو. وہ آپ کو بتا سکتے ہیں دہی جمانے کے طریقے. نہیں میں بات پوچھوں گی. یہ دیکھیں کون بیٹھے ہیں, احمد شہزاد. وہی احمد شہزاد, میں ان کی بہت بڑی فین ہوں. گانا بہت اچھا گاتے ہیں. ہاں بچی صاحب بھی بیٹھے ہیں. جی جی یہ وہی ہے جو چھاپے مارتے پکڑتے ہیں لوگوں کو. کالا تو بھی پڑے ہیں میں ان سے یہی پوچھنے کے لیے آئی ہوں, آج تک آپ ہمارے محلے میں نہیں آئے, آپ نے کسی کو پکڑا نہیں ہے. وہاں پہ اتنی ملاوٹ ہو رہی جس کی انتہا کوئی نہیں ہے, اور آپ یہاں سے آرام سے اے سی میں بیٹھے ایسے کر کے. کالا پھیر کری ایسے کر کے ماشاء اللہ لگتا کالا نے اسٹینڈ پہ لایا. دوسرے ملکوں میں نے سنا ہے اور دیکھا ہے ٹی وی میں کہ جب ایسی کوئی بات ہوتی ہے, عید آتی ہے یا کوئی موقع آتا ہے, تو چیزیں سستی ہو جاتی ہے. میں نے تو آج آپ کو ساتھ لے کے جانا, چاہے کچھ بھی ہو جائے. وعدہ کریں میرے ساتھ جائیں گے نا؟ ضرور. مجھے بہت سارا راشن سستا سستا دلوائیں گے نا؟ کھٹا نہیں بالکل جو سرکاری ریٹ پہ آپ کو چیزیں مل جائیں گی. سرکاری ریٹ پہ دلوا دے خدا کے لیے. میرا جو خامد ہے وہ ریٹائر ہے. وعدہ سے میں غریب عورت ہوں, میں کیا کروں؟ دیکھیں مجھے آپ کا خامد ریٹائر ہو گیا. دیکھیں جی خامد مارکیٹ میں 2 قسم کے ملتے ہیں. ایک تو خامد وہ ہوتا ہے جس کو ماں پہ مطلب سلیکٹ کر کے دیتا ہے, ایک خامد وہ ہوتا ہے جو بندہ خود ڈھونڈ لیتا ہے. اگر اصل خامد چیک کرنا ہو تو آپ اس کو ہاتھ پہ ڈالیں اور ہاتھ کو ایسا کر دیں. اگر وہ لمن گیا تو وہ اصل ہے, اگر بیٹھا رہا تو وہ 2 نمبر ہے. خامد نہیں چاہیے, سستی چیزیں چاہیے. رمضان کے لیے, عید آتی ہے, اس کے لیے چیزیں چاہیے. اس لیے میں بھٹی صاحب کو ساتھ لے کے جاؤں گی. میں نے آج یہاں سے نہیں جانا. بھٹی صاحب قسم کھائے جائیں گے نا. اصلی پٹی میں پٹی کا جڑا ایم اے کر جائے. چلے میں باہر آپ کا انتظار کر رہی ہوں, آپ آ رہے ہیں نا؟ جی یہ آپ چھوڑ جائیے, میں پپو سے کہوں گا جیسے ہی پروگرام ختم ہوگا یہ آپ کے پاس پہنچ آپ کتنے پیار سے بولتے ہیں. جی ہے سرکار. 1 ڈے T20 اور ٹیسٹ میں سب سے کم عمر سینچری میکر ہیں. یہ پاکستان کے واحد کرکٹر ہیں. بہت ساری تعلیم, یہ ریکارڈ ہے, ورلڈ ریکارڈ ہے.
اگر انڈین پریمیئر لیگ کی طرف سے آفر آئے تو کون سی ٹیم کی طرف سے کھیلنا پسند کریں گے؟ پریتی زنٹا کی ایک ٹیم ہے ماشاءاللہ اور شاہ رخ صاحب کی ایک ٹیم ہے. نومی بھائی دیکھیں جس گلی سے گزرنے ہی نہیں ہے اس کے بارے میں سوچنا کیا. اچھا ٹھیک ہے. کافی دیر ہو گئی ہے جب سے میرا کم بیک ہوا ہے تو میں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں ہے کہ ہم آئی پی ایل جائیں گے یا آئی پی ایل ہمیں بلائے, کبھی اس کی طرف ذہن نہیں دیا. ہمارا کام ہے میں اپنی بارے میں آپ کو ضرور بتا سکتا ہوں, میں کرکٹ انجوائے کرتا ہوں. اب سی پی ایل ہو رہی ہے, رمضان ہے, پاکستان ٹیم کا کیمپ ہے, صرف 2 دن لیٹ ہوں گا تو مجھے اچھی اماؤنٹ, بہت اچھی اماؤنٹ ملے گی, ٹھیک ہے, کیمپ سے. لیکن وہ 2 دن بھی لیٹ نہیں ہوں گا میں, کیونکہ میں وہاں جا ہی نہیں رہا. کیونکہ میرے ملک کی جو چیز ہے, جو مجھے ملک سے ملتی ہے, جو پرائڈ ہے اس اسٹار کی, وہ کسی اور چیز میں نہیں ہے. تو یہ آئی پی ایل, سی پی ایل, جب اس پروگرام سے ابھی دسو کہ خالص دودھ کتوں لبے گا. میں نے آپ کو بتایا یہ میں بتاتا ہوں میں خالص دودھ کی ایک نشانی ہے پائے کیا کہ وہ لگتا ہی نہیں. میں ایک اور بات کہنے لگا تھا بھٹی صاحب سے کہ یہ آپ نے کیوں بتایا کہ وہ کیسے آئندہ یہ نکلی دودھ بنانے والے اس کا بھی حل نکالیں گے. تو سر ہم پھر اس کی بھی نشانی بتائیں گے جی. پٹیاں ان پڑھ اور پینڈو پٹی اور دشمن دار. اچھا اور پڑھیا لکھا پٹی ہے, میں ان پڑھ پٹی, میرا میٹر پھر گیا میں میں 2 گول کر دینے. یار یہ بھٹی صاحب نے اتنا کچھ بتایا تو کہڑی چیز اسی کھا سکنے وہ سانو دس ملتی ہے ملاوٹ نہیں ہوتی, جس میں ملاوٹ ہو ہی نہیں سکتی وہ ماں باپ کا پیار. ماں باپ کا بس پھر تھی اونی دیر بھوکے ہی رہو گے جنی دیر انہوں کے کول نہیں جاتے. فنون لطیفہ سے کوئی دلچسپی؟ بالکل. ڈرامے شرامے دیکھتے ہیں, صرف تھیٹر کے, موسیقی سنتے ہیں؟ موسیقی مجھے کتابیں پڑھنے کا شوق ہے. مجھے نصرت صاحب کا بہت زیادہ پسند ہے, ان کی ایک جو ہے سایہ بھی ساتھ جب چھوڑ جائے. تو ہم آپ کی یہ درخواست ڈی جے جی کو کرتے ہیں اور ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ آپ کی جو خواہش ہے, جو گانا آپ سننا چاہتے ہیں یہ سنائیں گے. سایہ بھی ساتھ جب چھوڑ جائے ایسی ہے تنہائی, سایہ بھی ساتھ جب چھوڑ جائے ایسی ہے تنہائی, رونا چاہوں تو آنسوائے ایسی ہے تنہائی, سایہ بھی ساتھ جب چھوڑ جائے ایسی ہے تنہائی. پاس رہا ہے ککنا ہوئے مکھنا ایسے تو مارو حقنا ہوئے مکھنا. جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات. انارکلی میں سرکار پیدا ہوئے. واہ واہ واہ. میں نیلا گنبد میں پیدا سوچا تھا کہ اتنا بڑا پلیئر بن جائے گا کہ پاکستان کی نمائندگی کرے گا. ایک وقت آئی واز ویری ینگ, بہت چھوٹا تھا جب میرے فادر گزر گئے, ٹھیک ہے. اس کے بعد بینگ اے پٹھان فیملی سب کچھ جس طرح ہوا امی نے کیا, سر کبھی کسی کو چہرہ بھی نہیں دکھایا, پھر بھی ہم سارے بھائی اچھی اسکولنگ ملی, سب بھائی بہنوں کو اچھا پڑھے لکھے, اور آج ان میں سے ایک یہاں بیٹھا ہوا, ٹھیک ہے. مجھے شوق تھا, پیشن تھا کرکٹ کا, میری محنت ایک سائڈ پہ ہے, لیکن جس طرح میرے گھر والوں نے, میری ماں نے اسپیشلی بغیر چہرہ دکھائے کسی کو مجھے کرکٹ کھلائی, مجھے اچھی اسکولنگ دی, مجھے آج اتنا نام پیدا کرنے کی وہ طاقت دی ہے کہ میں یہاں پہ بیٹھ کے آپ لوگوں کے سامنے بیٹھا ہوں اور اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ وہی جانتی ہے, اور نہ میں اس کا دینا دے سکتا ہوں اپنی ماں کا, اور نہ ہی کوئی بھی دے پائے گا. سلام ہے جی. ماں کو ہم سلوک پیش کرتے ہیں. جو والدہ میچ نہیں دیکھتی ہیں آپ کا, یہ کیا وجہ ہے؟ اچھا ریسنٹلی میرا ایک میچ ہو رہا تھا جو میں 80 کے قریب پہنچ گیا تھا, ایشیا کپ کا میچ تھا, تو میرے بھائی نے سختی سے منع کیا ہوا. میں نے خود بھی کہا کہ امی آپ نے میچ نہیں دیکھنا. میرا میچ دیکھتی ہے نا
تو وہ جب میں کوئی گرتا ہوں یا میں کوئی اوپر تارا لا کے تو ہائے آؤٹ ہو گیا, ہائے میرا بچہ گیا. تو نا ان کے پھر وہ بلڈ پریشر اوپر نیچے ہوتا ہے, انہیں منع کر دیا میچ دیکھنے سے. تو پیچھے ریسنٹلی بھی پھر ایک واقعہ ہوا کہ میں 80 آؤٹ پہ کھیل رہا تھا, میں نے پیڈل سویپ ماری فاسٹ بالر کو, تو میرا کیچ ہوا بھی اور نہیں بھی ہوا, وہ تھرڈ امپائر کے پاس چلا گیا. اب وہ 5 منٹ وہ تھرڈ امپائر نے لیے ہیں, اور وہ 5 منٹ میری امی پہ کس طرح گزرے ہیں. یہ میں وہاں کھڑا ہو کے سوچ رہا پیچھے میں, میں کہ اللہ امی میچ نہ دیکھ. ایسی ماں کیا ہے, ماں جی پر ایک شعر ہے, ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش, میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے. یہاں بتاتا چلوں 2 جولائی کے پروگرام کے ونر کا نام, ان کا نام ہے محمد علی صاحب, اور محمد علی بھائی کا تعلق ہے گجرانوالہ سے. سر آپ کو روڈ پرنس کی موٹر سائیکل بہت بہت مبارک ہو. سر ہم آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ, آپ دونوں نے اپنی مصروفیت سے وقت نکالا, ہمارے پروگرام کو 4 چاند لگایا. ہمارے پروگرام کے ہمارے ڈی جے ڈارلنگ جو ہیں جو قوم کے دل کی آواز ہوتی وہ اپنے گانے میں ایک پیروڈی سانگ میں پیش کرتے ہیں, اگر آپ لوگوں کی اجازت ہو تو. شیور جی ڈی جے ڈارلنگ. اب پاس رہا ہے ککنا اوے مکھنا, اوے مکھنا ایسے تو مارو حقنا, اوے مکھنا اوے مکھنا. ہم بیچارے سائل ہیں ایک عرصے سے گھائل ہے, خدا را ہم کو نہ یوں تڑپا. اب پاس رہا ہے ککنا اوے مکھنا, اوے مکھنا ایسے تو مارو حقنا, اوے مکھنا اوے مکھنا. کر در بٹ بج گئی ساڈی مت سانو سمجھ ملنگنا, ہمیں ترس آیا کچھ کر نہ دکھائے رہی کوئی امنگنا. رخ بدل نہ لے کہیں پانی, تو بن نہ جائے کہانی جو ہم پہ بجلی نہ تو گرا. اب پاس رہا ہے ککھنا اوے مکھنا, اوے مکھنا ایسے تو مارو حقنا, اوے مکھنا اوے مکھنا. ہم بیچارے سائل ہیں ایک عرصے سے گھائل ہے, خدا را ہم کو نہ یوں تڑپا. اب پاس رہا ہے ککھنا اوے مکھنا, اوے مکھنا ایسے تو مارو حقنا, اوے مکھنا اوے مکھنا.